औरत: हेलो जी, शानी कूलिंग सर्विसेज। हमने फ्रिज ठीक करवाना है। इलेक्ट्रिशियन: क्या हुआ फ्रिज को? औरत: जी वो ख़राब हो गया है। इलेक्ट्रिशियन: क्या हुआ, चल नहीं रहा? औरत: नहीं जी, वो तो एक जगह खड़ा रहता है। इलेक्ट्रिशियन: ओ, आप समझी नहीं, इसमें से कोई आवाज़ आती है? औरत: हाँ जी, कुकड़ों कूं की आवाज़ आती है। इलेक्ट्रिशियन: क्या कहा? कुकड़ों कूं की आवाज़? वो क्यों जी? औरत: क्योंकि हमने उसमें कुकड़ जो बंद किया हुआ है। इलेक्ट्रिशियन: कमाल करती हैं आप भी, आपने कुकड़ फ्रिज में बंद कर दिया। औरत बोली: तो क्या करती, खुड्डा फारग नहीं था। इलेक्ट्रिशियन: क्यों, खुड्डे में क्या है? औरत: मुन्ने के अब्बा। इलेक्ट्रिशियन: ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, खुड्डे में मुन्ने के अब्बा क्या कर रहे हैं? औरत: वो उन्हें नमूनिया हो गया था, डॉक्टर ने कहा था कि उनको गर्म जगह पर रखें। इलेक्ट्रिशियन: ओहो, बाहर निकालें। औरत: कुक्कड़ को? इलेक्ट्रिशियन: ओ नहीं, मुन्ने के अब्बा को। औरत: अच्छा अच्छा, निकालती हूँ। इलेक्ट्रिशियन: देखिए पीछे कौन सी कंपनी का कंप्रेसर लगा हुआ है? औरत: मुन्ने के अब्बा को। इलेक्ट्रिशियन: उफ बीबी, फ्रिज को। औरत: हाय मैं मर गई, मेरी हांडी जल गई, पूरे घर में धुआं ही धुआं हो गया है। इलेक्ट्रिशियन: आप इस पर जल्दी से पानी डालिए। औरत: जी डाल दिया। इलेक्ट्रिशियन: अब ठीक है? औरत: कहाँ ठीक है, थर थर कांप रहे हैं। इलेक्ट्रिशियन: पानी किस पर डाला है? औरत: मुन्ने के अब्बा पर। इलेक्ट्रिशियन: ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, अल्लाह हाफिज। नतीजा: औरत ज़ात से मुकाबला नहीं किया जा सकता। जट की शादी हुई, खूब मिठाई बांटी गई। पहला बेटा हुआ, खूब मिठाई बांटी गई। दूसरा बेटा हुआ, फिर मिठाई बांटी। 5 साल बाद बच्चों को स्कूल दाखिल करवाने गया। 15,000 रुपये फीस, दाखिला फीस जमा करवा कर खूब रोया तो बीवी बोली, ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਤੇ ਮਿਠਾਈਆਂ ਵੰਡਦਾ ਸੀ, ਅੱਜ ਖੁਦ ਤਕਲੀਫ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਰੋਂਦਾ क्यों है? किसी गांव के चौधरी साहब ने ऐलान किया कि शादीशुदा मर्द 2 लाइनों में खड़े हो जाएं। एक वो लाइन जो अपनी बीवियों से डरते हैं और दूसरी वो लाइन जिनसे उनकी बीवियां डरती हैं। गांव के सभी लोग बीवी से डरने वाली लाइन में खड़े हो गए, सिवाय एक शख्स के। चौधरी साहब उस बहादुर शख्स के पास गए और बोले, क्या वाकई तुम्हारी बीवी तुमसे डरती है? वो शख्स मस्कीन सी शक्ल बनाकर बोला, जी मुझे इसका तो पता नहीं, लेकिन मेरी बीवी ने मुझसे कहा था इसी लाइन में खड़े रहना वरना बहुत मारूंगी। मरीज कमर दर्द लेके डॉक्टर के पास पहुंचा। डॉक्टर ने पूछा, इतना शदीद दर्द कैसे शुरू हुआ, आया कोई चोट आई? मरीज बोला, मैं मोबाइल फ़ोन सर्विस सेंटर पर रात भर ड्यूटी करके सुबह सहरी वक्त से पहले घर पहुंचा। बेडरूम से कुछ मशकूक आवाज़ें सुनाई दी। मुझे शक हुआ, मैं भागकर बेडरूम में घुसा, वहाँ मेरी बीवी के सिवा कोई नहीं था। मैंने तेज़ी से बालकोनी से नीचे झांका। एक आदमी कपड़े पहनता बिल्डिंग से बाहर को भागा जा रहा था। मैंने तेज़ी से फ्रिज उठा के नीचे उस पे दे मारी, यूं कमर को दर्द शुरू हो गया। वो अभी मौजूद था कि एक और मरीज पहुंचा।
اس کی حالت ایسی تھی جیسے کسی گاڑی سے ٹکرا گیا ہو۔ ڈاکٹر نے فوراً اسے ایمرجنسی میں ڈالا اور حادثہ کی نوعیت پوچھی۔ مریض بولا، صبح دفتر وقت سے پہلے پہنچنا تھا، جو ہی سحری جاگا، بھاگم بھاگ الٹے سیدھے کپڑے پہنتا اپارٹمنٹ سے نکلا ہی تھا کہ جانے کہاں سے میرے اوپر ایک فریج آ گری۔ ڈاکٹر ابھی پریشان ہو ہی رہا تھا کہ ایک اور مریض جو انتہائی بھیانک حالت میں تھا وہاں پہنچا۔ ڈاکٹر نے پوچھا، کیا ہوا؟ تو بولا، کچھ نہیں، بس فریج میں بیٹھا تھا کہ کسی نے فریج اٹھا کر بلڈنگ سے نیچے پھینک دی۔ ایک عورت اپنے شوہر کی شراب پینے کی عادت سے تنگ آ کر طلاق لینا چاہتی تھی۔ گاؤں کے مولوی صاحب کے پاس گئی اور بولی، مجھے اپنے خاوند پہ اتنا غصہ ہے کہ دل کرتا ہے کہ اس سے طلاق لے کر کسی شیطان سے شادی کر لوں۔ آپ کا کیا مشورہ ہے؟ قربان جاؤں ان مولوی صاحب کی معصومیت اور حاضر دماغی پہ، جنہوں نے شرماتے ہوئے آہستہ سے کہا، کاکی پھر مینوں بھی شیطان ہی سمجھ لویں۔ ایک طوطا اور اس کا مالک جہاز میں سفر کر رہے تھے۔ ان دونوں کے قریب سے جب ایئر ہوسٹس گزری تو طوطے نے سیٹی ماری۔ ایئر ہوسٹس اس کو دیکھ کر مسکرا دی۔ یہ واقعہ دیکھ کر طوطے کے مالک نے بھی سیٹی بجائی۔ ایئر ہوسٹس خفا ہو گئی اور کپتان کو شکایت لگا دی۔ کپتان نے حکم دیا کہ ان دونوں کو جہاز سے نیچے پھینک دیا جائے۔ جب دونوں کو نیچے پھینکنے لگے تو طوطے نے مالک سے پوچھا، اڑ لیتے ہو؟ مالک بولا، نہیں۔ طوطا بولا، تے پھر اس ماں نو چھیڑیا کیوں سی؟ پپو، امی میں نے نئے تولیے سے منہ صاف کیا ہے، چہرے پر چکناہٹ سی محسوس ہو رہی ہے۔ امی بولی، دور فٹوے میں تیرا، او تولیہ نہیں سی، اوجری صاف کر کے رکھی سی۔ بیوی، میں سوچ رہی ہوں کہ آپ کے ساتھ لندن یا دبئی گھومنے جاؤں، کتنے پیسے لگیں گے؟ شوہر، ایک پیسہ بھی نہیں لگے گا۔ بیوی حیرانگی سے، وہ کیسے؟ شوہر، کیونکہ سوچنے کے پیسے نہیں لگتے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔